अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। सबसे पहले मुझे माफ़ कर दीजिएगा कि मुझसे जो गलतियाँ हो रही है, हो सकता है मुझसे कोई गलती हो रही हो या मेरे बात करने का तरीका आप लोग को अच्छा ना लगता हो, इसके लिए मुझे माफ़ कीजिएगा। बाकी जो आज की मिरेकल स्टोरी है, इन बहन ने मुझसे जो है एक वजीफ़ा नहीं कहूँगी मैं, इस्तिग़फ़ार से रिलेटेड जो मुझसे पूछा था, मैंने उन्हें बताया हुआ था। अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने उसी तरीके से और यकीन से किया, तो उन्हें जो रिज़ल्ट मिला है उन्होंने वही मुझे शेयर किया है कि आपी मुझे इससे क्या बेनिफिट हुआ और किस तरीके से मेरी दुआ कबूल हुई है। एक और चीज़ बता दूं तो दुआ कबूल होने के लिए यकीन होना बहुत ज़रूरी है। तो अगर आप में से किसी को यकीन है ना, तो आप वन डे में ही अपनी दुआ कबूल करवा लेंगे। यानी कि आपको यकीन हो कि मैं जो मांग रहा हूँ या जो मेरी दुआ है वो कबूल होगी, तो वो होगी। बात यकीन की होती है। हम लोग जो होते हैं ना, उम्मीद हो जाते हैं, कहते हैं पता नहीं ये अल्लाह हमें देगा या नहीं देगा, या हमारे लिए ये होगा या नहीं होगा। देखिए, अल्लाह पर छोड़कर अल्लाह पर पूरा अंधा एतबार कर लें। यानी कि बिल्कुल बिल्कुल ऐसा एतबार हो कि आपको लगे कि बस ये हो गया है या होने वाला है, ऐसा हो। और बाकी की जो आज की मिरेकल स्टोरी है ना, वो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही प्यारी है और हम लोग के लिए जो है मोटिवेशन का भी काम करेगी। इससे हम लोग का फेथ और बढ़ेगा, हम लोग का यकीन भी मजबूत हो जाएगा। चलिए जी, मिरेकल स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम बहन, मेरा नाम ज़ाहिर मत करिएगा। मैं आपकी वीडियो पिछले कई महीनों से देख रही हूँ। आज जब मैं ये मैसेज लिखने बैठी हूँ तो मेरी आंखों में आंसू हैं, क्योंकि मुझे वो दिन याद आ रहे हैं जब मैं हर रात तकिए में सर छुपाकर रोया करती थी। बहन, लगभग 1.5 साल पहले मेरी ज़िंदगी में एक ऐसा वक्त आया था जब मुझे लगा था कि मेरी दुनिया ख़त्म हो गई है। मैं एक लड़के को पसंद करती थी और वो भी मुझे निकाह के इरादे से पसंद करता था। हम दोनों ने कभी कोई गलत रिश्ता नहीं रखा था। हमारी सिर्फ इतनी ख्वाहिश थी कि अल्लाह के हुक्म के मुताबिक निकाह करके एक हलाल जिंदगी शुरू करें। लेकिन जब घर वालों को पता चला तो सब कुछ उल्टा हो गया। मेरे अब्बू इस रिश्ते के सख्त खिलाफ थे। उनका कहना था कि ये रिश्ता कभी नहीं हो सकता। घर के दूसरे लोग भी मना कर रहे थे। हर रोज कोई ना कोई नई बात सामने आ जाती, कभी बिरादरी का मसला, कभी लोगों की बातें, कभी घर वालों की नाराजगी। ऐसा लगता था जैसे हर तरफ दीवारें हों। मैं रोज अल्लाह से दुआ करती थी, तहज्जुद में उठती, कुरान की तिलावत करती, लेकिन हालात बदलने का नाम नहीं ले रहे थे। एक दिन तो ऐसा आया कि मेरे अब्बू ने कह दिया कि इस रिश्ते का दोबारा नाम नहीं लेना। बहन, उस दिन मैं अपने कमरे में जाकर इतना रोई, मेरी आंखें सूज गई। मुझे लगने लगा था कि शायद मेरी किस्मत में ये खुशी लिखी ही नहीं है। उस वक्त मेरी उम्र भी बढ़ रही थी और रिश्तेदार तरह तरह की बातें करने लगे थे। कोई कहता भूल जाओ उसे, कोई कहता जो नसीब में होगा वही मिलेगा, कोई कहता इतना सोचना छोड़ दो, लेकिन जो दिल पर गुजरती है वो सिर्फ अल्लाह जानता है। मैं ज़ाहिरी तौर पर सबके सामने मुस्कुराती थी, लेकिन अंदर से टूट चुकी थी। फिर एक दिन अल्लाह ने मेरे लिए उम्मीद का दरवाज़ा खोला। मैं यूट्यूब चला रही थी और अल्हम्दुलिल्लाह अचानक आपकी वीडियो स्क्रीन पर आई। वीडियो पर जो टाइटल था वो था 70,000 अस्तगफिरुल्लाह का। अभी मैंने आपसे इंस्टाग्राम पर मैसेज करके बात किया कि मेरी ये सिचुएशन है। आपने मुझे बताया कि मैं 70,000 अस्तगफिरुल्लाह पढ़कर अपने अब्बू अम्मी यानी अपनी फैमिली के हर मेंबर को हदिया करूं। डेली पढ़ूं और डेली हदिया करूं, यानी डेली मैं 70,000 पढ़ूं, डेली वन डे में मैं कंप्लीट करूं और उसके बाद उसे कंप्लीट करूं और उसके बाद उसे हदिया करूं। इस तरह से मैंने 41 डेज आपके बताए हुए तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट कर दिया ये करना, और धीरे धीरे मुझे तब्दीलियां नजर आने लगी। एक चीज मैं आपको बता दूं कि इस्तिग़फ़ार पढ़ने के बीच में, जब तीसरे चौथे दिन मैं इस्तिग़फ़ार पढ़ रही थी, तो उसके बीच में रिश्ता मेरा अभी भी नहीं हुआ था, लेकिन मेरे दिल की बेचैनी कम हो गई थी। पहले मैं हर वक्त रोती रहती थी, अब दिल में सुकून उतरने लगा था। मुझे लगने लगा था कि अल्लाह मेरी बातें सुन रहा है। फिर उसके बाद कुछ दिन बाद मेरी अम्मी का रवैया मुझसे बदलने लगा और वो मेरे पास एक दिन खुद आई और उन्होंने कहा, बेटा अल्लाह से उम्मीद रखो,
یہ الفاظ سن کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اور پھر ایک دن ایسا ہوا کہ میرے ابو کے ایک پرانے دوست گھر آئے اور پھر ابو نے انہیں ایسی ہی باتوں میں یہ بات بتائی کہ یہاں سے رشتہ چل رہا ہے یا میری بیٹی اور اس لڑکے کا جو بھی ہے۔ اس طریقے سے آپی جب میرے ابو کے دوست نے میرے ابو کی بات سنی تو انہوں نے کہا کہ لڑکا تو بہت اچھا ہے، یعنی انہوں نے جب اس بارے میں سنا تو انہوں نے لڑکے کی بہت تعریف کی اور انہوں نے جو باتیں میرے ابو کو بتائی اس سے میرے ابو بہت خوش ہوئے، یعنی انہیں جو نفرت تھی یا وہ جو اس رشتے کے خلاف تھے وہ ترنت ہی اس رشتے کے لیے نرم ہو گئے۔ اس دن میں چپکے سے اللہ کے سامنے گئی اور بہت روئی، کیونکہ آپی زندگی میں پہلی بار جب سے میں نے وہ بات کی تھی ابو نے اتنی نرمی سے اس رشتے یا اس لڑکے کے بارے میں بات کی، اور پھر الحمدللہ وہ دن آیا۔ میں آپ کو بتاؤں کہ عصر کے بعد میں اپنے کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی جائے نماز بچھا کر اور سجدے میں گر کر بہت روئی تھی، اور الحمدللہ اسی وقت میری امی نے آ کر جب مجھے وہ خوشخبری دی تو آپی میں آپ کو کیا بتاؤں میرا کیا ری ایکشن تھا۔ آپی میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہوا یہ تھا کہ میری امی نے آ کے بتایا کہ ان کے والد کی طرف سے ایک لاسٹ کال پھر آئی ہوئی تھی اور انہوں نے ابو سے ملنے کی درخواست کی تھی، یعنی رشتہ لانے کے لیے ایک بار پھر بولا تھا۔ بہن اس وقت میری حالت ایسی تھی جیسے مجھے یقین ہی نہ ہو رہا ہو۔ اگلے کچھ ہفتوں بعد دونوں گھر والوں کی ملاقاتیں ہوئیں۔ جو لوگ پہلے منع کر رہے تھے دھیرے دھیرے ان کے دل نرم ہوتے گئے، غلط فہمیاں دور ہو گئی اور پھر ایک دن الحمدللہ رشتہ پکا ہو گیا اور ہماری شادی کی ڈیٹ بھی رکھ دی گئی۔ الحمدللہ آپی میں کس طرح شکر ادا کروں کہ آپ نے جو میری مدد کی اور جو مجھے گائیڈ کیا، اس کے لیے میں بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے اتنے پیار سے سمجھایا اور ہینڈل کیا۔ ابھی میں یہ جو آپ کو میسج بھیج رہی ہوں یا جو آپ یہ ویڈیو میں بات کہیں گی، میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ آپ ان سب سے کہیے کہ دیکھیں استغفار جو ہے نا وہ زندگی بدل دیتا ہے۔ ہاں 41 ڈیز میں ہوا یہ سب کچھ، لیکن میں آپ سے یہ بھی بتا دوں کہ 41 ڈیز میں جو ہوا نا وہ آپ نے جو مجھے یقین دلایا تھا اور جو دعا کرنے کا ایک طریقہ اور ایک بات بتائی تھی مجھے، میں نے جس طریقے سے اللہ پر یقین رکھ کر کیا تبھی شاید یہ سب ممکن ہوا ہے۔ آپی میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں۔ آپی اللہ آپ کو اس کا بہت اجر دے اور بہت ثواب دے، آمین ثم آمین۔ ماشاء اللہ میری پیاری بہن، اتنی پیاری میریکل اسٹوری، مجھے بہت اچھا لگا کہ آپ نے ویڈیو کو سنا اور مطلب میری بات مانی۔ دیکھیں میں بار بار یہی کہتی ہوں، یقین اور دعا اور استغفار تو میریکل کرتا ہی کرتا ہے، کچھ مشکل نہیں ہے، بہت آسان ہے۔ اور میں یہ جو 70,000 استغفر اللہ کا ہدیہ بتا رہی ہوں نا، یہ الحمدللہ یہ تو پکا یقین سے کام کرتا ہی کرتا ہے۔ دیکھیں یہ میں نہیں کہوں گی 41 ڈیز میں کرے گا، الحمدللہ آپ نے 41 ڈیز کیا، میں نے آپ کو ٹائمنگ نہیں دی ہوئی تھی کہ آپ 41 ڈیز کریے گا، لیکن بس یہ کہوں گی کہ اتنے دن میں ہو گیا۔ میں نے آپ سے کہا تھا انشاءاللہ 41 ڈیز کے اندر ہو سکتا ہے کہ آپ کا میریکل ہو جائے، نہیں تو اور بھی جا سکتا ہے، لیکن آپ نے وظیفہ کنٹینیو کرنا ہے، آپ کو گیپ نہیں کرنا ہے، گیپنگ نہیں کرنی ہے، آپ کو آج میں نہیں کروں گی کل کر لوں گی یہ نہیں کرنا ہے۔ باقی آپ نے مجھے اتنا پیارا میسج کیا اور میرے لیے اتنی دعائیں کی، میں اس کے لیے شکر گزار ہوں آپ کی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو جلد سے جلد حلال رشتے میں باندھ دیں، یعنی آپ کا نکاح جلد سے جلد ہو جائے اور آپ اپنی زندگی میں خوش رہیں، آپ اور آپ کے شوہر آنے والی زندگی میں آپ دونوں کو اللہ تعالیٰ ایک دوسرے کا سکون بنائے، آمین ثم آمین۔ تو ویڈیو پسند آئے تو پلیز ویڈیو کو لائک کریے گا، چینل کو سبسکرائب کریے گا۔ ملتے ہیں نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیں۔